अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। दिन ब दिन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लिए बुरी खबरें आती जा रही हैं। मेरा तो ज़हन होता है कि जवानों के जो है ईमान को ताज़ा करूँ, इस तरह की मजबूत बातें करूँ, लेकिन फिर कुछ ना कुछ ऐसी बातें आ जाती हैं कि मजबूरी वो करनी पड़ती है। जैसा कि कल मुफ्ती हसन रजा नक्शबंदी की गिरफ्तारी की खबर चल रही थी तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है कोहाट से, लेकिन ये बिल्कुल झूठी खबर है, ये गैर मुसद्दक़ा खबर है क्योंकि मरकज़ ने इसकी तस्दीक कर दी है। और मरकज़ के नाम पर भी आजकल बहुत सारे अकाउंट रन कर रहे हैं, कोई यकीन भी नहीं कर सकता कि ये किसका अकाउंट है। मरकज़ के सेम जो है प्रोफाइल लगाकर, सेम हैंडल बनाकर जो है अकाउंट जो है हैंडल किए जा रहे हैं और किसी को भी पता नहीं चल रहा कि ये मरकज़ का अकाउंट है या कि कोई और बंदा इसको चला रहा है। उसके बाद अटक से अमीर मोहतरम की फैमिली को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है, ये खबरें आ रही हैं। उसके बाद सात भाई के ससुर को और सात भाई के दूसरे मामू को, उन दोनों को भी आबाई गांव अमीरुल मुजाहिदीन नका कलां तहसील पिंडी के डिस्ट्रिक्ट अटक से कल गिरफ्तार कर लिया गया है। पूरे अटक में मजीद जो है वो क्रैकडाउन जारी कर दिया गया है और मजीद गिरफ्तारियां जो है नए पैमाने पर नफरी तैनात की गई है। जगह जगह छापे मारे जा रहे हैं, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है और दोबारा शायद ये उसके हवाले से हो या जिस तरह भी है प्रोग्राम इनका, दोबारा बहरहाल पूरे अटक में ये पुलिस घूम रही है, पूरे तहसील पिंडी घेब में घूम रही है। और बाबा जी के आबाई गांव नका कला में भी कल रात रे पुलिस ने ये सात भाई के दोनों मामुओं को जो है वो गिरफ्तार किया है। उसके अलावा भी जो बंदा उनके हथे चढ़ता है वो गिरफ्तार कर लिया जाता है। हालांकि कुछ दिन कबल तहसील अटक के काफी कारकुनान रिहा कर दिए गए थे, दोबारा उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई, लेकिन मजीद जो है सात भाई के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, उनके जो जाति कोई भी उनके साथ तल्लक रखने वाला है उन लोगों को उठाया जा रहा है। वैसे तो ज्यादातर लोग इधर उधर पहले ही अपनी हिफाजत जो है वो अपने आप को महफूज कर चुके हैं, लेकिन फिर भी जो बंदा उनके हथे चढ़ जाता है फिर वो जो है उनको गिरफ्तार करते हैं। और कुछ लोग बीच में अपने भी ऐसे होते हैं जो कि मुकम्मल तौर पर उनको रसाई दे देते हैं जिधर वो होते हैं। और उसके बाद अगर बात की जाए तो कल वीडियो बयान मरकज की तरफ से आया है, पीर सैयद सरवर शाह सैफी साहब की तरफ से मरकजी चैनल पर अपलोड कर दिया गया है कि उर्स रिजवी वक्ती तौर पर मुल्की हालात के पेश नज़र मौखर कर दिया गया है। कुछ जब हालात बेहतर होंगे तो दोबारा उर्स रिजवी का ऐलान किया जाएगा। याद रहे कि पहले चार उर्स जो बाबा जी के हुए वो 19, 20 और 21 नवंबर को मनाए जाते थे, लेकिन इस बार मुल्की हालात ऐसे हो चुके हैं, टीएलपी के खिलाफ घेरा तंग कर लिया गया है और भारी नफरी भी मरकज के बाहर मौजूद है, जिसकी वजह से मुल्की हालात के पेश नज़र इस उर्स रिजवी को मौखर कर दिया गया है। उसके बाद बात करें तो तहसील पिंडी घेब के अमीर अलामा फिदा हुसैन चिश्ती साहब को भी पिंडी घेब से दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। मजीद जो है टीएलपी की गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है। दूसरी तरफ बात करें तो पंजाब हुकूमत का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जायदादें और असासे मुंजमद करने का हुक्म जारी हो चुका है। टीएलपी के लिए कानूनी शिकंजा मजीद सख्त कर दिया गया है। पंजाब हुकूमत का नया हुक्मनामा जारी, टीएलपी को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत पहले ही कलअदम करार दिया जा चुका था। पंजाब हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तमाम जायदादें और असासे मुंजमद करने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं, जबकि महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम पर मौजूद जायदादों और असासों की तफसीलात तलब कर ली। महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक सूबे भर में टीएलपी के नाम पर मौजूद तमाम जायदादों और असासों की तफसीलात जमा करके 15 नवंबर तक रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई है। यह फैसला चेयरमैन सब कैबिनेट कमेटी बराए अमन अमान ख्वाजा सलमान रफीक की जेर सदारत किया गया। सेक्रेटरी दाखिला अहमद जावेद काजी ने तमाम महकमों को बाज़ाब्ता तौर पर हिदायत जारी कर दी और रिपोर्ट जो है तलब कर ली।
اور یاد رہے کہ یہ جو اثاثے اور جائیدادیں ہیں یہ صرف تحریک لبیک پاکستان کے نام پر جو جائیدادیں اور اثاثے ہیں یہ ان کو منجمد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے قائدین اور کارکنان کو پر یہ جو ہے ایکٹ لاگو نہیں ہوتا۔ یہ صرف اور صرف تحریک لبیک پاکستان پارٹی کے اندر جو بھی چیزیں ہیں، کوئی فیکٹری ہے، کوئی اثاثے جائیدادیں ہیں، وہ کوئی اکاؤنٹ ہے، وہ سب منجمد کیے جائیں گے، مکمل طور پر حکومت اپنے قبضے میں لے گی۔ اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ کئی کارکنان کے گھر لوٹے گئے، قائدین کے گھر لوٹے گئے۔ یہ کون سی لا قانونیت ہے، کون سا یہ قانون ہے، کون سا انصاف ہے کہ ایک محب وطن پاکستانی کے گھر میں آپ گھس جاتے ہو، ادھر لوٹ مار کرتے ہو۔ ویسے تو ہر چوک میں پولیس والا کھڑا ہوتا ہے، 50-100 پہ بک جاتا ہے، ہر گھر میں جا کر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں، گھروں میں گھس جاتے ہیں۔ کئی گھر انہوں نے توڑ ڈالے۔ تحریک لبیک پاکستان کی لاہور کے اندر جو فیکٹری تھی، اس کو بھی جو غزہ کو، جس کا کچھ پرسنٹ غزہ کو جاتا تھا غریبوں کو، تو اس کو بھی توڑ دیا گیا ہے۔ گھس گئے تالے توڑ کر، سارا سامان، دروازے، ہر چیز توڑ ڈالی ہے انہوں نے۔ تو یہ کون سا قانون ہے، کون سا اتنا بڑا جرم کر دیا جو اس طرح کا گھیرا جو ہے تحریک لبیک پاکستان کے گرد تنگ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اگر بات کریں تو 1 مہینہ قبل پیشن گوئی ہوئی تھی کہ سعد رضوی اور انس رضوی فلاں جگہ پر کشمیر میں ہیں، لیکن ہماری ایجنسیاں اور اتنی تیز ٹیکنالوجی ہے کہ 1 مہینہ گزرنے کے بعد بھی قائدین کو منظر عام پر نہیں لایا گیا۔ لاکھوں کروڑوں لوگوں کی جو ہے ان سے امیدیں ہیں، ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ جو ہے ایجنسیاں ابھی تک ان کو یا ایجنسیوں کی قبضے میں ہیں یا کہیں باہر جدھر بھی ہیں، لیکن ابھی تک ہماری ٹیکنالوجی اس جو ہے لوگ دنیا چاند پر پہنچ گئی، اور ہم جو ہے 1 مہینہ ہو گیا اور ہمارے ادارے ایجنسیاں ان رضوی برادران کو نہیں ڈھونڈ سکی۔ تو اس طرح کی جو ہے لاقانونیت ہے ملک کے اندر، جہاں پہلے لوگ بے روزگاری اور 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہے، تو ان حالات میں اس طرح کی اپنی فورسز استعمال کرنا اور ملکی وسائل کو جو ہے ان کا بے دریغ استعمال کرنا سمجھ سے باہر ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بلدیاتی الیکشن میں بھی جو ہو رہا ہے، یہ تو الیکشن نہیں سلیکشن کے زمرے میں آتا ہے۔ جس طرح کے انتخابی جلسوں پر اس طرح کے جو ہے لاکھوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں انتخابی جلسوں پر، وہ تو فضول ہے جب دوسرا امیدوار آپ نے کھڑا نہیں ہونے دینا، یا جو کھڑا ہوگا اس کی رکنیت چھین لینی ہے یا اس کا انتخابی نشان چھین لینا ہے۔ تو ایسے میں تو یہ الیکشن نہیں سلیکشن ہے۔ تو عوام کا جو ہے احساس کیا جائے اور مزید جو ہے ملک کو قرضے میں نہ ڈبویا جائے۔ ان الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے، خود ہی سیٹوں پر بیٹھ جائیں، کیونکہ سب کو پتا ہے جو 2024 سے آپ لوگ آئے ہیں، آپ اس وقت بھی جو ہے سلیکٹڈ تھے، فارم 47 سے حکومت آپ نے بنائی کہ عوامی مینڈیٹ آپ نے چوری کیا، ووٹ اور پارٹیوں کو لوگوں نے دیے، آپ نے اپنے حصے میں ڈال دیے، 17 سیٹیں لے کر آپ ملک پر قابض ہو چکے ہیں۔ لا قانونیت کی انتہا ہے۔ حکومتیں آپ ادھر کریں، بچے آپ کے باہر ہوں، علاج آپ کے باہر ہوں، یہ کون سا قانون ہے؟ ہمارے بچے بھی ادھر مرے، ہم لوگ ادھر مرے، کوئی روزگار نہیں، کوئی نظام نہیں۔ جو لوگ روزگار کر رہے ہیں ان کا روزگار بھی بند کر دیا گیا ہے۔ وہ جس طرح داتا دربار کے سامنے وہ پرندوں کی مارکیٹیں گرائی گئی ہیں، آپ دیکھیں بے زبان جانوروں پر، پرندوں پر اس طرح کا ظلم ڈھایا گیا ہے، اور کافی جو ہزاروں کے تعداد میں لوگوں کو بے روزگار کر دیا گیا ہے۔ آپ کا جو تکڑا کوئی MNA ہوگا، MP ہوگا، اس کے کھاتے میں بہت ساری زمین آ جائے گی تو آپ کچھ نہیں کریں گے، لیکن جب کوئی غریب بندے کے کھاتے میں کوئی تھوڑی سی بھی 1 انچ بھی آئے گا یا اللہ کا گھر آ جائے گا ادھر، تو اس کو آپ توڑ ڈالیں گے۔ اس ملک کے اندر رہتے ہوئے ہم کس سے انصاف کی امید رکھیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔